Tam gibi. आजो कमान छट बन मिला या भी चुप हो बस चुप हो चुप हो या भी अरे मामूने ले ले अरे मामा वो तो आलू कितने खुशी हो रही कितने दीदी है इतने कितनी दीदी कितने दीदी या भी شوية رون زيت ايش بلقي صار كان اسكت تبي ايش اعمل يبي ما خلاص ما شاء الله ماشي يبي لون خفيف धनिया लगी والله جبت خمسة